انجمن سرفروشان اسلام کے زیر انتظام المرکز روحانی کوٹری دربار عالیہ حضرت سیدنا ریاض احمد گوہر شاہی پر ماہانہ 15ویں شریف کا اہتمام کیا گیا۔ ماہانہ 15ویں شریف کی محفل بعد از نماز عصر شروع ہوئی اور مغرب کی نماز پر اختتام پذیر ہوئی۔ اس محفل میں حیدرآباد کے علاوہ کوٹری، کراچی، ٹنڈو العیار، میرپور خاص، نواب شاہ، جامشورو اور دیگر شہروں سے عاشقان گوہر شاہی اور مریدان گوہر شاہی نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ 15ویں شریف کی اس محفل کا آغاز حمد باری تعالیٰ سے ہوا اور پھر نعتوں کا نذرانہ پیش کیا گیا۔ اس کے علاوہ قصیدہ مولا علی اور قصیدہ غوث اعظم بھی پیش کیے گئے۔ عاشقان گوہر شاہی نے قصیدہ مرشد کریم بھی پیش کیے۔ اس کے بعد ذکر الہی کی محفل ہوئی اور آخر میں لنگر کا اہتمام کیا گیا۔ اس موقع پر احکام نیوز سے بات کرتے ہوئے انجمن سرفروشان اسلام کے مختلف شہروں کے عہدیداروں نے کہا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج 15ویں شریف جو پرنور پروگرام تھو تمام پورے سندھ کا ساتھی نے شرکت کی۔ ان پروگرام کرنے جو مقصد یہ ہے کہ حضرت مرشد کریم حضرت سیدنا ریاض احمد گوہر شاہی جی 15 تاریخ کا نسبت ہے سندھی 15 تاریخ تے ہر مہینے تے اسا 15ویں شریف کندا آیوں چھو کہ سرکار پاک کے جیکی بھی شیوں ملیوں جیکی بھی یعنی مقام ولایت ملیوں سب کچھ وہ 15 تاریخ 15 رمضان سے منسلک ہے۔ انہیں جے کرے اسا ہر مہینے 15ویں شریف کندا آیوں۔ 15ویں شریف کرنے جو مقصد یہ ہے کہ تمام دوست ان میں شرکت کندا ہیں، تمام ساتھی دربار شریف تے مرشد کریم جے حضور پیش تھیندا ہیں، انہن کے وہ شے ملندی ہے جے کہ وہ سوچے بھی نہ تا سگن۔ رسول اکرم محمد فاطمہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ الحمدللہ 15 شریف جی رات اساں مرشد پاک سے ریاض احمد گوہر شاہی قدس اللہ ذات وبرکات کے ولایت ملی انہی نسبت سے اساں ذاکرین مرشد پاک جو وہ ولایت وارو ॾिहाड़ो اساں عید جے طور تے ملائندا आहियूं۔ ہر مہینے جی 15 تاریخ چنڈے جی الحمدللہ تے ایندا आहियूं۔ اولیاء اللہ جی تعلیمات کا فیضیاب تھیندا आहियूं، مرشد پاک جے فرمان کا فیضیاب تھیندا आहियूं۔ ऐं असांजी दिलि जी बैटरियूं भी सरकार शाह साहब जे निस्बत सां चार्ज थी थियनि। महीने में चार्ज थी ॻोठ लिया वेंदा आहियूं, वरी 15 छॾी ईंदी आहे त वरी अलहमदिल्ला मुर्शिद दर ते ईंदा आहियूं। सरकार शाह साहब फरमान आहे जीअं त भाई फरमाए भई मुर्शिद उहो जेको परे रहे बि तव्हांजी ख़बरगिरी करे, दिलि उहो जेको हर वक़्तु अल्लाह ताला जी ज़िक्र करे। लती सरकार जो बैत आहे तंदस्पी मन मणियो दिलि दंबूर हुजनि तंदू ते तलब जूं वध सुर वजन वादहू ला शरीक लहू इहो राग रगन से सुताई सो निड बादतनी जी। जो तर्जुमो इहो आहे तव्हां वटि उहा दिलि हुजे तव्हां भली आरामी हुजो पर तव्हांजी दिलि हर वक़्तु अल्लाह करे। जीअं क़ुर पाक जी हिकिड़ी आयत आहे कुझु बंदा मुंहिंजा अहिड़ा आहिनि जेके हलंदे घुमंदे फिरंदे हथा के निंड जी हालत में पासीरू वराईंदे बि मुंहिंजो ज़िक्र ख़ैरु कंदा आहिनि। उहो जानी ज़िक्र आहे कल्बी जेको असांजे मुर्शिद पाक अता कंदा आहिनि। असांजी इहा दुआ आहे कि अल्लाह ताला हर कंहिंजे क़ल्ब खे ज़िक्र इलाही सां जारी फरमाए। वमा अलैना इल्लल बलाग मुबीन। आज इंतहाई खुशी की बात है कि 15वीं शरीफ का इस सतह पर आगाज़ हुआ है। 15वीं शरीफ तो गुज़िश्ता कई माह से चलती हुई आ रही है, लेकिन कोविड के बाइस यहाँ पर लोगों की जो तादाद है वो खासी कम थी। लेकिन आज देखा ये गया है कि तादाद में खासा इजाफ़ा हुआ है और 15वीं शरीफ जो कि मुर्शिद करीम के हवाले से है कि जिसमें आपने फरमाया कि हमें सबसे ज़्यादा खुशी जो होती है वो विलादत के हवाले से जो प्रोग्राम विलादत के हवाले से जो होता है प्रोग्राम उसमें नहीं सिर्फ 15 में हुआ करती है, क्योंकि ये राज़ियत मर्ज़िया का हमसे वादा किया गया। वो इंतहाई खुशी की अलामत है और इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ ये महफ़िल ज़िक्र यूँ ही चलती रहेगी और अंजुमन सरफरोशान इस्लाम का जो पैगाम है ज़िक्र इलाही का, ये पैगाम हर दिल तक पहुँचेगा। साथी रिपोर्टर रायल शाह के साथ सलीम इमाम, एकाम न्यूज़, हैदराबाद।